आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं कलीम अहमद। भारत और ऑस्ट्रेलिया के वज़राए ख़ारजा और वज़राए दिफ़ा नई दिल्ली में अपनी मीटिंग में बाहमी शराकतदारी के साथ मुख्तलिफ पहलुओं पर तबादला ख्याल करेंगे। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ओडिशा में बारापदा में कुल हिंद संताली मुसन्निफ़ीन की अंजुमन के अदबी फेस्टिवल और 36वें सालाना कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह किया। फ़ौज के सरबराह जनरल मनोज पांडे का आज से जनूबी कोरिया का दौरा शुरू हो रहा है। आज शाम से गोवा में भारत के 54वें बैनुल-अक़वामी फ़िल्म फेस्टिवल का आगाज़ होगा और ISSF आलमी कप फाइनल 2023 का मुकाबला जाती मरहला कल से दोहा कतर में शुरू होगा। अब खबरें तफसील से। ऑस्ट्रेलिया की वज़ीर ख़ारजा मोहतरमा पेनी ओंग आज सुबह भारत के दौरे पर पहुंची। नई दिल्ली में वज़ारत ख़ारजा के अफसरान ने उनका खैर मकदम किया। वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान अरिंदम बागची ने एक सोशल मीडिया पोस्ट पर बताया कि वो दोनों मुल्कों के वज़राए ख़ारजा और वज़राए दिफ़ा की मीटिंग की मुश्तरका तौर पर सदारत करेंगी। इसके अलावा वो वज़राए ख़ारजा के 14वें बाहमी मुज़ाकरात की मीटिंग में भी शरीक होंगे। वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने मज़ीद बताया कि मीटिंग के दौरान भारत और ऑस्ट्रेलिया की साझेदारी के मुख्तलिफ पहलुओं पर तवज्जो मरकूज़ की जाएगी। वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह और वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर दिफ़ा रिचर्ड मार्क्स और वज़ीर ख़ारजा पेनी ओंग के साथ मीटिंग करेंगे। मीटिंग के दौरान दिफ़ा, कलीदी नौइयत के मामलात और दीगर सिक्योरिटी उमूर ज़ेर गौर आने का इम्कान है। कल वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर और ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर ख़ारजा के दरमियान वज़ारत ख़ारजा की सतह पर 14वीं मुज़ाकरात होंगे। इन मुज़ाकरात के दौरान जामे कलीदी शराकतदारी के तहत ताउन और इश्तराक पर गौर किया जाएगा। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ओडिशा का 3 रोज़ा दौरा कर रही हैं, जहां वो मयूरभंज और संबलपुर अज़ला में मुख्तलिफ प्रोग्रामों में शिरकत करेंगी। उन्होंने बारीपदा में कुल हिंद संताली मुसन्निफ़ीन की अंजुमन के अदबी फेस्टिवल और 36वें सालाना कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह किया। वो मयूरभंज ज़िले में कुलियान यकलव्य मॉडल अकामती स्कूल का इफ्तिताह भी करेंगे। अपने दौरे के दूसरे दिन सदर जमहूरिया अपने आबाई ज़िले में पहाड़पुर गांव में हुनरमंदी के एक तरबियती मरकज़ का इफ्तिताह करेंगी। इसके अलावा मयूरभंज ज़िले में बदम पहाड़ रेलवे स्टेशन पर 3 नई गाड़ियों को भी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। अपने दौरे के तीसरे दिन मोहतरमा द्रौपदी मुर्मू संबलपुर में कौमी तालीमी मुहिम नए भारत के लिए नई तालीम की शुरुआत करेंगे, जिसका एहतमाम ब्रह्मा कुमारी ने किया है। सदर जमहूरिया और मुसल्लह अफवाज की सुप्रीम कमांडर द्रौपदी मुर्मू मुसल्लह अफवाज की मेडिकल कॉलेज पुणे की प्लेटिनम जुबली साल के मौके पर उसे 1 दिसंबर को सदर का परचम अता करेंगी। मुसल्लह फ़ौज का ये मेडिकल कॉलेज एक अहम इदारा है और इसका शुमार मुल्क के मुमताज़ मेडिकल कॉलेजों में होता है। कल से नई दिल्ली में एनुअल यूनाइटेड नेशंस फोरम 2023 का इजलास शुरू हो रहा है। बनी नौ इंसान से मुताल्लिक बैनुल-अक़वामी कानून और अमन का क़याम इसके एजेंडे में सर फहरिस्त रहेगा। भारत का यूनाइटेड सर्विस इदारा, रेड क्रॉस की बैनुल-अक़वामी कमेटी और अक़वाम मुत्तहिदा की क़याम अमन से मुताल्लिक कार्रवाइयों के मरकज़ के ताउन से इसका एहतमाम कर रहा है। भारत का यूनाइटेड सर्विस इदारा बहुत कदीम इदारा है और इसे 1870 में कायम किया गया था, जिसका मकसद कौमी सिक्योरिटी और फ़ौजी उमूर पर तहक़ीक़ और बहस व मुबाहसा का एहतमाम करना है। फ़ौज के सरबराह जनरल मनोज पांडे का आज से जनूबी कोरिया का दौरा शुरू हो रहा है। इस दौरे का मकसद दोनों मुल्कों के दरमियान दिफाई ताल्लुकात को फिर से मज़ीद मजबूत करना है। भारत और जमहूरिया कोरिया के दरमियान ताल्लुकात की तारीख़ में आज का दिन निहायत अहमियत का हामिल है। आज ही के दिन 1950 में कोरियाई जंग के दौरान ज़रूरतमंदों को तिब्बी मदद फराहम करने के लिए बुसान में भारतीय फ़ौज की 60 पैराफील्ड एम्बुलेंस गाड़ियाँ उतरी थीं। इस दौरे की कलीदी खुसूसियात में कोरियाई फ़ौज के सरबराह जनरल पार्क आंसू के साथ एक बाहमी मीटिंग और मुसल्लह फोर्सेज के जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ के चेयरमैन किम सियोंग क्यूम के साथ बातचीत शामिल है।
یہ آکاشوانی ہے۔ بھارت کا 54واں بین الاقوامی فلم فیسٹیول افی آج گوا میں شروع ہوگا۔ افتتاحی تقریب آج شام 5 بجے شیاما پرساد مکھرجی انڈور اسٹیڈیم میں منعقد کی جائے گی۔ اطلاعات و نشریات کے مرکزی وزیر انوراگ سنگھ ٹھاکر اس 9 روزہ فیسٹیول کا افتتاح کریں گے، جس میں 270 فلمیں دکھائی جائیں گی۔ ایک جانب اس سال فیسٹیول کا آغاز کیچنگ ڈسٹ فلم کی نمائش سے کیا جائے گا، تو دوسری جانب امریکہ کی دی فیدر ویٹ فلم فیسٹیول کی اختتامی فلم ہوگی۔ ستیہ جیت رے لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ ہالی ووڈ کے معروف اداکار اور پروڈیوسر مائیکل ڈگلس کو دیا جائے گا۔ افی نے OTT سیریز اور فلموں میں مہارت کو تسلیم کرنے کے لیے اس سال سے OTT ایوارڈز کا سلسلہ شروع کیا ہے۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر مملکت ایل مروگن اور گوا کے وزیر اعلیٰ پرمود ساونت افتتاحی تقریب میں شرکت کریں گے۔ مادھوری دکشت، شاہد کپور، شریا سرن، نصرت بھروچا، پنکج ترپاٹھی، شانتنو موئترا، شریا گھوشال اور سکھویندر سنگھ افتتاحی تقریب میں اپنے فن کا مظاہرہ کریں گے۔ کل رات وشاکھاپٹنم بندرگاہ پر شدید آگ لگ جانے کے واقعے میں ماہی گیری کی 25 سے زیادہ کشتیاں جل گئیں۔ بندرگاہ کے حکام نے آگ بجھانے والی خصوصی گاڑیوں کو اس پر قابو پانے کے لیے طلب کیا۔ خبروں کے مطابق جس وقت آگ لگی وہاں 500 کشتیاں لنگر انداز تھیں، جن میں سے 100 میں آگ لگ گئی۔ جزوی طور پر جل جانے والی 60 کشتیوں کو وہاں سے بچا کر ہٹا لیا گیا، جبکہ 40 پوری طرح جل گئیں۔ یونائٹڈ نیوز آف بنگلہ دیش کے مطابق بنگلہ دیش میں اس سال ڈینگو کے مریضوں کی تعداد 3 لاکھ سے تجاوز کر گئی ہے، جس سے اس بیماری کے وہاں شدت اختیار کرنے کا پتہ چلتا ہے۔ بنگلہ دیش کے صحت خدمات سے متعلق ڈائریکٹر کے مطابق ملک میں اس سال ڈینگو کے مریضوں کی تعداد 3,01,255 تک پہنچ گئی تھی، جبکہ کل صبح تک 2,94,757 مریض روبہ صحت ہو چکے تھے۔ کل صبح تک گزشتہ 24 گھنٹوں میں مزید 6 اموات کی اطلاع ملی ہے۔ اس طرح اس سال اس مرض سے وہاں مرنے والوں کی تعداد 1,549 ہو گئی ہے۔ دلی NCR میں ہوا کے معیار میں مجموعی طور پر معمولی بہتری آئی ہے، لیکن یہ ابھی بھی ناقص زمرے میں ہے۔ آج صبح 10 بجے شہر کے ہوا کے معیار سے متعلق اشاریہ 279 تھا۔ ہوا کے معیار کا اشاریہ 201 اور 300 کے درمیان خراب، 301 سے 400 کے درمیان بہت زیادہ خراب اور 401 سے لے کر 500 تک کے اشاریے کو بہت زیادہ شدید مانا جاتا ہے۔ مرکز کے زیر انتظام علاقے لداخ کے چناؤ فہرستوں سے متعلق آبزرور ڈاکٹر وسنتھا کمار نے آج کرگل میں ضلع افسروں اور سیاسی جماعتوں کے ساتھ ایک میٹنگ کی، جس میں تصویر والی چناؤ فہرستوں پر نظر ثانی کی گئی۔ اس سلسلے میں 1 جنوری 2024 کو کوالیفائنگ تاریخ رکھا گیا ہے۔ 4 روزہ چھٹھ پوجا کی تقریبات آج صبح طلوع ہوتے سورج کو اوشا کلین آرگھیہ دینے کے ساتھ اختتام پذیر ہو گئیں۔ ہزاروں عقیدت مندوں اور لوگوں نے ندیوں کے کنارے، تالاب، آبی ذخائر پر بنائے گئے چھٹھ گھاٹوں پر پانی میں کھڑے ہو کر سورج دیوتا کی پوجا کی۔ ISSF عالمی کپ فائنل 2023 کے مقابلہ جاتی مرحلے کا آغاز 10 میٹر ایئر پسٹل مرد و خواتین مقابلوں کے ساتھ کل قطر کی راجدھانی دوحہ میں ہوگا۔ شوٹنگ کے مختلف مقابلوں میں بھارت کے 13 شوٹرز حصہ لے رہے ہیں۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ بھارت اور آسٹریلیا کے وزرائے خارجہ اور وزرائے دفاع نئی دلی میں اپنی میٹنگ میں باہمی شراکت داری کے مختلف پہلوؤں پر تبادلہ خیال کریں گے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو اڈیشہ میں باری پادا میں کل ہند سنتالی مصنفین کی انجمن کے ادبی فیسٹیول اور 36ویں سالانہ کانفرنس کا افتتاح کریں گی۔ فوج کے سربراہ جنرل منوج پانڈے کا آج سے جنوبی کوریا کا دورہ شروع ہو رہا ہے۔ آج شام گوا میں بھارت کے 54ویں بین الاقوامی فلم فیسٹیول کا آغاز ہوگا اور ISSF عالمی کپ فائنل 2023 کا مقابلہ جاتی مرحلہ کل سے دوحہ قطر میں شروع ہوگا۔ اب اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔